जी एंड वेलकम बैक टू फिटनेस फॉर लाइफ। आज का बेसिकली हमारा टॉपिक है इंटरमिटेंट फास्टिंग के ऊपर। लास्ट टाइम मैंने वेट लॉस के ऊपर डिस्कशन की थी और उन टिप्स के ऊपर डिस्कशन की थी जो आपको ड्यूरिंग वर्कआउट एंड बिफोर वर्कआउट पता होने चाहिए थे या पता होनी चाहिए हैं। नाउ आज इंटरमिटेंट फास्टिंग के बारे में आपसे डिस्कशन करूंगा। इंटरमिटेंट फास्टिंग बेसिकली एक एग्जांपल मैं आपके सामने शेयर करूंगा कि आप सुबह का नाश्ता खा रहे हैं, आपने दिन का खाना स्किप कर दिया है, रात का आपने खाना खाया लेकिन लिमिटेड सा खाया है, बहुत ज़्यादा ओवरफुल नहीं किया अपने आप को, उसको आप इंटरमिटेंट फास्टिंग में ला सकते हैं। या सपोज आपने लंच किया है, आप नाइट का खाना नहीं खाया, अगले दिन सुबह आपने मॉर्निंग का खाना खाया है लाइक दिस। या आप लोग इतना गैप डाल दें कि आप नाइट का खाना स्किप करते हैं तो अगले दिन मॉर्निंग में खाते हैं, तो वो भी इंटरमिटेंट फास्टिंग का में आ जाती है। यानी कि कोई मील स्किप कर देना बीच में अपनी कैलोरीज को कंट्रोल करने के लिए, ये इंटरमिटेंट फास्टिंग में आ जाता है और ये बहुत अच्छा तरीका है वेट लूज करने का। इसको भी एक हेल्दी वे आ जाता है, एक आता है अनहेल्दी वे। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग कि आपने हेल्दी वे में वेट कैसे इंटरमिटेंट फास्टिंग के थ्रू लूज करना है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आपने जब भी कंज्यूम करना है, सपोज आपने प्लान किया है कि आपने लंच करना है, नाइट का खाना डिनर नहीं करना और अगले दिन मॉर्निंग में आपने फिर खाना खाना, देन आपके लिए क्या ज़रूरी है, आपने जब 2 to 3 PM लंच किया है उसमें आप ऐसे आप खुराक खाएं जिसमें आपको तमाम न्यूट्रिएंट्स पूरी हो रहे हों, रिक्वायर्ड जो न्यूट्रिएंट्स वो पूरे हो रहे हैं, लेकिन ओवरफुल नहीं करना। लाइक कि आप अपने आप को ओवरडोज करते हैं, बेसिकली ओवर पोर्शन कंज्यूम करते हैं, वो काम नहीं करना। आपने लिमिटेड खाना जो आपको इतना फील हो कि आपके डिनर के टाइम जिस आपको भूख लगती है तो आपको हल्की हल्की भूख फील हो रही हो, तो आप जो मॉर्निंग में खाएं तो मॉर्निंग में भी आपने अपना इतना नहीं खाना कि आपने 2 टाइम्स की मील एक टाइम में कंज्यूम करनी हो, नहीं, लिमिटेड चलना है। सपोज आप जिधर कंज्यूम अपने 1200-1300 कैलोरीज खा रहे हैं डे की, इधर आपने 500 to 600 कैलोरीज पे अपने आप को लाना है। इस प्रोसीजर को आपने कंटिन्यू रखना है और तब तक कंटिन्यू रखना है जब तक आपका वेट लूज होना शुरू नहीं हो जाता। इस तरह क्या होता है कि जब आप अपनी कैलोरीज की इनटेक कम कर देंगे, और इंटरमिटेंट फास्टिंग का बेसिक मकसद ये है कि वो फिर क्या करता है कि जब आपको कैलोरीज खुराक से नहीं मिल रही तो वो बॉडी एनर्जी लेने के लिए कैलोरीज को कंज्यूम करती है, जो इंटरनल बॉडी फैट होता है उससे उस फैट को कंज्यूम करती है, जिससे हमारा फैट लॉस होता है, वेट लूज होता है, बेसिकली जो मेन प्रोसीजर ये है। लेकिन इसको भी हमें हेल्दी वे में करना है। ये नहीं हो कि आप लोग फास्ट फूड खा रहे हैं, प्रोसेस्ड फूड खा रहे हैं लाइक, और फ्राइड चीज़ें खा रहे हैं और आपके जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं वो कम होने शुरू हो गए हैं और जिनको होना चाहिए तो उधर के उधर स्टक हैं। इस तरह आपके अंदर बहुत ज़्यादा वाइटल डेफिशिएंसीज बन सकती हैं, ऐसी डेफिशिएंसीज आ सकती हैं, वो गलत होता है। उसको देखना है कि आपने हेल्दी डाइट को फॉलो करना है, इसमें वाइटल न्यूट्रिएंट्स जो हैं, जो प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स हैं, बेनिफिशियल न्यूट्रिएंट्स हैं, वो डिस्टर्ब ना हो। जो आपके जिन न्यूट्रिएंट्स का या जिन सपोज जिस तरह कार्बोहाइड्रेट्स आ गए हैं, जिस तरह आगे फैट के लिए जो है ऑयल एंड प्रोसेस्ड फूड्स आ गए, इनको हम रोकना है। आपने इनको रोकेंगे तो तब ही जाके आपका वेट लूज होना शुरू होगा। लेकिन जो वेट लॉस में इंटरमिटेंट फास्टिंग की जो जर्नी है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। डिफरेंट इस लिहाज से कि आप कंटिन्यूस अपना ये प्रोसीजर रखेंगे, मील्स को स्किप करना, लो कैलोरी इनटेक रखना, तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेस्ट रहता है कि आपका वेट लूज रहता है, वेट दोबारा गेन होता है। और इन केस आपने अनहेल्दी वे में वेट लूज किया, इंटरमिटेंट फास्टिंग की है, मील स्किप किया, लेकिन आपने अच्छी खुराक नहीं खाई, न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर कंज्यूम नहीं किए, तो माल न्यूट्रिशन की वजह से, डेफिशिएंसीज की वजह से उल्टा जब भी आप जो चीज़ कंज्यूम करेंगे वो आपको नेगेटिव इम्पैक्ट देगी, उसी तरह ही उसी स्पीड से दोबारा आपका वेट गेन हो जाएगा, वेट गेन होना शुरू हो जाएगा, जो कि डेफिनेटली गलत आ जाता है, जो ठीक नहीं है। सो इधर मेरे कहने के कुछ मकसद हैं, कुछ मेरे कंक्लूजन्स को ध्यान में रखिएगा। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, आपकी जो डाइट है कंज्यूम कर रहे हैं आप ड्यूरिंग इंटरमिटेंट फास्टिंग, वो पॉजिटिव होनी चाहिए, बेसिकली हेल्दी होनी चाहिए। सेकंड थिंग, आपने मील्स इतनी स्किप करनी है कि आपकी एक लिमिट रहे जिसमें आप लोगों को बहुत ज़्यादा ओवर फटीग ना हो, टायर्डनेस ना हो। स्पेशली जब भूख लगती है, भूख की वजह से हमारा जो है ब्लड प्रेशर हाई होता है, उसकी वजह से एंगर जो है हमें गुस्सा चढ़ता है,
ان چیزوں کو دیکھنا پڑتا ہے، یہ چیزیں بہت زیادہ میٹر کرتی ہیں، ان کو بڑا مینیج کرنا پڑتا ہے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ میں. سو موسٹ امپارٹنٹ تھنگ یہ ہے کہ آپ ہیلدی خوراک کو لے کے چلیں. اینڈ سیکنڈ تھنگ کہ آپ نے جو ڈائٹ کو فالو کر رہے ہیں اس کو پراپر وے میں لے کے چلیں. لائک آپ نے جو مارننگ کی روٹین رکھی، سپوز آفٹر نون میں آپ نے نہیں کھانا تو آپ نے پھر نائٹ میں لازمی ایک دفعہ کھا لینا. بیسیکلی جو میری نظر میں اچھی روٹین ہے وہ یہ ہے کہ ناشتہ لازمی کریں، ناشتہ اسکپ نہ کریں، جو برین کے لیے بہت زیادہ اسینشیل ہوتا ہے اور بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. آپ لنچ اسکپ کریں، لنچ کریں، آپ ڈنر اسکپ کریں، ڈنر اسکپ کریں، پھر اگلے دن مارننگ میں آپ ناشتہ کریں، بریک فاسٹ بیسیکلی کریں. وہ آپ کے لیے بہت زیادہ بینیفیشیل اور بہت زیادہ اچھا ہے. اینڈ سیکنڈ تھنگ، کچھ ایسے چیزیں ہیں جن کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے جو بہت ضروری ہیں انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ میں. سب سے مین چیز آ جاتی ہے کہ آپ کی خوراک. اگین وہی میں بار بات کر رہا ہوں، خوراک پہ آپ کو بہت زیادہ دھیان ہونا چاہیے. کیلریز انٹیک آپ نے لمیٹڈ کرنی ہے، یہ نہیں کہ آپ نے اوور ڈوز اپنے آپ کو کرنا ہے، وہ کام آپ نے نہیں کرنا. اگر آپ انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کریں، جب آپ نے جو آپ کے ایٹنگ آورز ہیں اس میں آپ نے لمیٹڈ سے کھانا ہے، یہ نہیں کہ بہت زیادہ اوور ڈوز کری جا رہے ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں. اوور کیلری آپ نے اپنے کو کر لی ہے، جو ٹائم آپ نے بھوکا رہنا ہے اس میں وہ کیلریز ہی کنزیوم ہوں گی، جو باڈی کا فیٹ ہے وہ برن نہیں ہوگا پھر. سو آپ کے لیے بیٹر ہے کہ آپ لمیٹڈ کنزیوم کریں. سپوز 5 to 600 ڈیلی کی کنزمپشن رکھیں آپ، جس سے آپ کا جو باڈی فیٹ ہے وہ بند ہونا شروع ہو جائے. اور کچھ ڈس ایڈوانٹیجز جو آتے ہیں وہ یہ نظر آتے ہیں کہ ان کیس آپ لوگ اچھی ڈائٹ نہیں لے رہے، اچھی ڈائٹ آپ فالو نہیں کر رہے، اس کے بعد آپ ایکسرسائز نہیں کر رہے، یا یہ بیسیکلی انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ میں ایکسرسائز اتنی ضروری نہیں ہوتی. لیکن جب آپ ایکسرسائز نہیں کرتے تو اس کے بھی سائیڈ افیکٹس ہیں. سائیڈ افیکٹ لائٹ آپ کی اسکن لٹک جاتی ہے، اسکن میں ٹائٹنس نہیں ہوتی کیونکہ کچھ حد تک فیٹ اسکن میں رہ جاتا ہے. ایکسرسائز نہ کرنے کی وجہ سے آپ کا جو باڈی کا لیول میں فیٹ ریڈیوس ہونا ہے وہ نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اینڈ دا تھرڈ تھنگ کہ آپ لوگ کچھ حد تک ٹائرڈ رہتے ہیں، تھکاوٹ آپ کو فیل ہوتی ہے، باڈی ہائیڈریٹڈ اگر آپ نہیں رکھتے تو اس میں پرابلمس آتی ہیں. سو یہ وہ مین امپورٹنٹ ٹاپکس تھے، یہ مین امپورٹنٹ چیزیں تھیں جو انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ میں آتی ہیں. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ میں آپ فل ویٹ لاس کی ڈائٹ کو فالو کر سکتے ہیں جو میں نے فرسٹ ویڈیو میں بتائی ہے. اور لیکن انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ ہے یہ ایک اچھا آپشن ہے، آپ لوگ کر سکتے ہیں ویٹ لوز کرنے کے لیے. لیکن اگر آپ ساتھ ایکسرسائز کرتے ہیں تو آپ کو رزلٹ بہت زیادہ جلدی ملیں گے. ایٹ سیکنڈ آپ کو پاس آپشن ہوتا ہے میڈیسنس کنزیوم کر کے ویٹ لوز کرنے کا، جس میں آپ کو اکثر ایسی میڈیسن دی جاتی ہیں جس میں آپ کا اسٹمک ڈس آرڈر رہتا ہے، میدا کام نہیں کرتا، آپ لوگوں کو خوراک لگتی نہیں ہے. وہ بیسیکلی آپ کو اسٹمک کو ڈیمیج کر رہا ہے، آپ کو بیسیکلی ہیلتھ کو ڈیمیج کر رہا ہے، اور وہ ویٹ لوز کرنا رائٹ وے نہیں. سو کائنڈلی اس سے دور رہیں. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ بہت اچھی چیز ہے، اس میں فائدے زیادہ ہیں. آپ کا اندر سے باڈی ٹاکسن ختم ہوتے ہیں، آپ کا بیسیکلی باڈی سے فیٹ برن ہو جاتا ہے سارا. اور یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیزیں ہیں. آپ کی ہیلتھ اچھی ہوتی ہے، برین کے لیے اچھا ہے، آپ کے لیور کے لیے اچھا ہے، آپ کے ہارٹ کے لیے اچھا ہے. ان سب چیزوں کو دیکھا جائے تو آپ کے لیے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ بہت زیادہ اچھی ہے. ایک بیلنس وے میں آپ لوگ کو سارا اسٹرکچر ہے انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کا. اور جو میں نے آپ کو ڈیٹیلز بتائی ہیں آپ ان کو لازمی سنیے گا، اور جو میں نے کنکلوژن نکالا آپ اس کو سمجھیے گا، آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ سچ میں انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے بہت زیادہ فائدے ہیں. لیکن تب جب آپ ایک ہیلدی وے میں، بار بار میں ایک چیز کہہ رہا ہوں، ہیلدی وے میں ڈائٹ کو کنزیوم کریے گا. بیسیکلی ہیلدی ڈائٹ کنزیوم کیجیے گا، نہ کہ وہی پروسیس فوڈ، وہی فاسٹ فوڈ، وہی تلی ہوئی فرائڈ چیزیں. تو ان کا فائدہ نہیں ہے، وہ آپ کے اوپر الٹا نیگیٹو امپیکٹ ڈالیں گی. آپ کی باڈی میں ٹاکسن پیدا ہوں گے، آپ کی باڈی میں گندگی پیدا ہوگی، جس کی وجہ سے آپ کی اسکن خراب ہو سکتی ہے، دانے نکلتے ہیں، الرجیز ہو سکتی ہیں، ڈیفیشنسیز ڈفرینٹ قسم کی ہو سکتی ہیں. تو آپ کے لیے بیٹر ہے ہیلدی ڈائٹ کو فالو کریں. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے دوران کیلریز انٹیک کو تھوڑا سا کم کریں. تھینک یو. مجھے امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. انٹرمیٹنٹ فاسٹنگ کے بارے میں جتنی میں نے ڈیٹیل میں آپ سے بات کی آپ کو پسند آئی ہوگی. سو میں چاہتا ہوں کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.